माह रमजान के अंदर मसाजिद को मुकम्मल भरा होना चाहिए। लेकिन अब मुझे ये बताओ, हम कहते हैं कि हमें सेहत मिले, हम शिफायाब हों, तो क्या अल्लाह की नाफरमानी कर कर हम शिफायाब हो सकते हैं? ईमान के साथ जवाब देना सही। नहीं। कभी हम शिफायाब नहीं हो सकते। हम उस वक्त होंगे जब हम अल्लाह के हुक्म को मानेंगे। तो अल्लाह का हुक्म क्या है? भाई देखो, रमजान आ गया है, रहमतों भरा महीना आ गया है, ऐ मेरे बंदो आओ और मेरी रहमत से अपना हिस्सा ले लो। अब तरावीह की मैंने आपको बात बता दी कि एक दफा फिर सुन लीजिए। तरावीह की बात यह है, अबी बिन काब को हजरत उमर ये हुक्म देते हैं अन यकूलू मालिन नासी फी रमजाना, कि ए अबी बिन काब माह रमजान के अंदर तमाम मुसलमानों को तरावीह पढ़ा, और कितनी बियादा अशरता रकतन 11 रकते पढ़ा। और फिर कहते हैं हजरत साहिब वकाना कारियु यकराहु, जब कारी किरत करता था, हत्ता कुन्ना नातमिदुल असाए, तो हम असा के साथ टेक लगा लेते थे, इतनी लंबी वो किरत किया करता था। फिर उसके बाद कहते हैं जब वो किरत कर चुकता, हम फारिग हो जाते, हम घरों की तरफ जाते, तो हमें ये डर होता हमारी सहरी फौत ना हो जाए। अब सुनिए एक हदीस जो इसके साथ मैं अब मिलाकर कर रहा हूं कि रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मन कामा रमजाना ईमानन इक्तिसाबन गुफिर लहू मा तक़द्दम मिन ज़ंबिही, कि कोई आदमी भी अगर माह रमजान के अंदर एक क़याम अल्लाह की रजा की खातिर करे तो गुफिर लहू मा तक़द्दम मिन ज़ंबिही, अल्लाह इसके पहले सारे गुनाह माफ कर देता है। सुभान अल्लाह। अब एक शायरी के मुतल्लिक मैं हदीस सुना दूं आपको, काम आएगी। ये अब पहला जुम्मा है, ताकि अब तो 2 जुम्मे हैं, 3 हैं, याद रखिएगा अगला जुम्मा नहीं आने वाला। कोई हाथ उठाकर यहां मुझे बता दे अगला जुम्मा आने वाला है तो मैं उसे इनाम दे दूंगा। किसी को यहां यकीन है अगला जुम्मा आएगा? फिर क्यों अपना रमजान खराब कर रहे हो? क्यों हुकूमत की खातर, इन बदमाशों की खातर, इन गुस्ताखे रसूलों की खातर, इन जिन पर रात दिन अल्लाह की लानत पड़ रही है, इनकी खातर क्यों अपने ईमान को खराब कर रहे हो? तुम्हें ईमान अजीज है, ये जान अजीज है? भाई जान बाद में है, ईमान पहले है, ईमान बाद में है, यकीन पहले है, यकीन बाद में है, इश्क नबी पहले है। बेशक। अगर इश्क होगा तो आदमी कहेगा मैंने जाना है, अल्लाह के दर पर झुकना है, क्योंकि ये मेरे कमली वाले का हुक्म है। फिर वो ये नहीं कहेगा हय्या अलस सलाह जब हो शाम को मगरिब के टाइम, और मैंने देखा यहाँ आज भी, कल भी, परसों भी एक नमाजी भी नहीं था। कब्र में तुम्हें से कमली वाला ना पूछेगा कि मेरी मस्जिदों को तुम वीरान करते रहे, किसके कहने पर करते रहे? इन गद्दारों के कहने पर करते रहे। मेरी बात इस वक्त भरी जा रही है, सदर को पहुंचा दो, थाने वालों को पहुंचा दो, जिसको दिल करता है पहुंचा दो, और जिसका दिल है मेरे साथ रूबरू होकर बात भी कर ले। कुरान मैं सामने रखूंगा, आयत मैं पढ़ूंगा, जवाब वो देगा, और बताऊंगा तेरा रूप सर से लेकर पांव तक सुन्नत के, तो तू बात करने के काबिल नहीं है, तू इस सीट पर बैठने के काबिल, तू हुकूमत करने के काबिल नहीं है, क्योंकि तेरे ऊपर अल्लाह की लानत पड़ रही है। बेशक। कादियानियों का साथ देने वाले हैं। तुम्हें यह बात बर्दाश्त होती है कि कोई आदमी उठकर कादियानियों की हमायत पर बकवास बके और हम चुप बैठे? नहीं, कभी भी नहीं। बस अपने ईमान को मजबूत करो, रमजान खराब ना करो, अपनी इबादत। अल्लाह ने फरमाया कि सारे जिन और इंसान मिल जाएं, सारी कायनात मिल जाए, अगर सारे मेरे नाफरमान हो जाएं तो अल्लाह ने फरमाया मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। पूरे भारतों की मसाजिद को, इमामों की मैं बात नहीं करता, बेचारे मुझे इन पर भी तरस आता है, इनकी तो मैं बात नहीं करता, बरस सारे भारतों की मसाजिद को खाली कर दिया जाए, एक नमाजी भी ना रहे, तो अल्लाह की खुदाई में खलल है? नहीं आता। अल्लाह ने फरमाया मैं अल्लाह समद हूँ, हर से बेगरज हूँ। अल्लाह तो हमें कहता है मेरी रहमत की तरफ आओ बंदे हो, मैं तुझा अपनी रहमत पाना चाहना। अल्लाह की तक मतलब नहीं। भाई नमाज पढ़ेंगे तो किसे फायदा है? मस्जिद में आएंगे तो किसे फायदा है? रोजा रखा, सारा दिन रखा भूख के साथ, शामी गुठी भर के नमाज पढ़ना पाया, क्यों जी? हुकूमत कानून पर जी कोरोना लग जाती, कोरोना लगती तो चपले दिया, और जरा नजर ही नहीं आना। मैं कहना, मैं आपको एक दावे के साथ बात कर रहा हूँ, मेरी इंशाल्लाह ये जो बारी है ये इंशाल्लाह मेरे चैनल पर भी चलेगी, आप वहां से भी ले लीजिए। मैं ये दावे के साथ बात कर रहा हूँ, खुदा की कसम उठाकर कह रहा हूँ, कोरोने वाले को लाकर मेरे पास बैठा दे, लाकर बैठा दे,
یہاں میرے پاس مہینہ ہے, چھوڑ دیں اسے, چھوڑ دیں. دیکھیے گا آپ یہاں کوئی کرونا والا ہے نا, یہ برکوں میں ہوا, میری مجھے کوئی سنتا ہی نہیں ہے. اے حکومت کمینے ہی نہ آتے, قیامت کے دن پتہ ہے یہاں لا کر بٹھائیں, ایک ہفتہ مہینہ میں اس کی خدمت کروں گا, اور انشاءاللہ اللہ کی مدد سے شفا یاب کر کے یہاں سے بھیجوں گا. دعویٰ کر رہا ہوں نا, اکیلا تو نہیں کر رہا, یہاں 500 کا مجمع ہے, اے بونگی نہیں مار رہا. اگر اتنا بڑا میں دعویٰ کر رہا ہوں, کچھ بات ہے تو کر رہا ہوں. بھول نہ جاؤ فقیر عبداللہ کو گئے زیادہ عرصہ نہیں ہوا, اگر وہ چلا بھی گیا تو اللہ یہاں موجود ہے. تم اللہ سے بھی غافل ہو. پھر کیا وہ کہا نا علامہ اقبال نے کہ فرقہ بندی ہے کہیں اور کہیں, اور پھر دوسری طرف کہتا ہے کہ تم فرقے بھی بنا لو, نمازیں پڑھو نہ پڑھو, یہ سب باتیں الگ ہیں. کہتے ہیں کہ ایک میری بات یاد رکھنا, وہ داری منا آدمی کہتا ہے آئے اللہ یا اللہ کاش آج علامہ اقبال جی جب بندہ آ گیا تو انہاں نال کم از کم غلطی کر سکے نا. وہ کہتا ہے کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہیں. وہ کہتا ہے تو محمد سے وفا کر, ان غداروں سے وفا کرنی حرام ہے, ایسے غداروں سے وفا کرنی حرام ہے. غدار کے ساتھ وفا کرنی اللہ کے ساتھ بے وفائی ہے, اور بے وفا کے ساتھ غداری کرنی اللہ کے ساتھ بے وفائی ہے. مات ان کے ساتھ وفا کرو, اپنی عبادت کا خیال رکھو, ذکر و اذکار کا خیال رکھو. جہاں بھی کوئی بات کرے, کوئی اعلیٰ افسران ہے, چھوٹا ہے بڑا ہے, بسم اللہ سو بسم اللہ آ کر میرے ساتھ بات کرے, مجمع میں کرے, اندر کرے, دلیل میں دوں گا, نہیں مانتا تو اس کی قسمت کی بات ہے. آخری بات کر کے بات ختم کرتا ہوں. رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, پہلے تو بتاؤ نا ایمان تازہ ہوا ہے کہ نہیں؟ آج کے بعد مسجدوں کا بات کرو گے یا نہیں؟ مسجدوں میں باوقت جاؤ گے یا نہیں؟ نماز پڑھو گے نہیں؟ کئی روزے باقاعدگی کے ساتھ رکھو گے یا نہیں؟ اور رمضان میں اپنے آپ کو بخشواؤ گے یا نہیں؟ بس انشاءاللہ یہ بات کر لو. بس مجھے یہ چاہیے, مجھے مال نہیں چاہیے. میں نے آج تک ہمارے مرشد پاک نے تم سے 1 روپیہ بھی نہیں لیا, نہ ہم نے لینا ہے. جو دے گا اللہ اسے توفیق دے گا تو وہ دے گا, نہیں دے گا تو جب 1 لاکھ روپیہ اسی تے 10 روپے نہیں کرتی, کنجوس مکھی چوس سامنے بیٹھا اسی تے جس دینا اسی بیچارے کو پلے کچھ نہیں, اسی اگلے کو لے کے دے دیتی. تو دینا اللہ نے ہے, رزق آپ کا بھی اور میرا بھی اللہ کے ہاتھ میں ہے, موت آپ کی بھی اور میری بھی اللہ کے ہاتھ میں ہے, عزت آپ کی بھی اور میری بھی اللہ کے ہاتھ میں ہے. تو چھوڑ دو ان حکومت سے ڈرنا, ایک اللہ کی رضی پکڑ لو. شہری کے وقت رحمت دو عالم نے فرمایا کہ کوئی آدمی 7 بار یہ دعا یاد رکھ لیجئے, میں بات ختم کر رہا ہوں. سحری کے وقت 7 بار اگر پڑھ لے, لا الہ الا اللہ الحی القیوم القائم علی کل نفس بما کسبت, لا الہ الا اللہ الحی القیوم القائم, اے خراب بنے نہیں چلنے, لا الہ الا اللہ الحی القیوم القائم علی کل نفس بما کسبت. یہ اگر کوئی 7 بار پڑھے تو حضور نے فرمایا آسمان پر جتنے ستارے ہیں ہر ستارے کے بدلے میں اللہ تعالیٰ اس کے نام اعمال میں 1000 نیکیاں لکھے گا, 1000 گناہ مٹائے گا, 1000 درجات اس کے بلند کرے گا. من افطارا علی الماء کتب اللہ تعالی له بكل شارۃ علی جسدہ, کوئی آدمی اگر ماہ رمضان کے اندر پانی کے ساتھ روزہ افطار کرے تو اللہ تعالیٰ اس کے جسم پر جتنے بار ہیں ہر بار کے بدلے میں 10 نیکیاں لکھے گا, 10 گناہ مٹائے گا, 10 درجے جنت میں بلند کر دے گا. اللہ پاک آپ کو اور مجھے ٹھیک طریقے سے اپنی کتاب پر عمل کرنے کی توفیق دے, عشق مصطفیٰ میں ہمیں زندگی بسر کرنے کی توفیق دے, اور اس ماہ رمضان میں اپنے آپ کو ہمیں بخشوانے کی توفیق دے. وما علینا الا البلاغ المبین.